नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईरान और इसराइल की 8 माह कबल जो जंग हुई थी, उसके हवाले से कुछ मौलवियों ने बयानात दिए, तो उनका रद्द करते हुए हमने भी बयान जारी किया कि इस अंदाज से बदमज़हबों के हक में बयान नहीं दिया जा सकता। इससे लोगों की अकीदतें उनके साथ जुड़ेंगी, जिसका नतीजा बिल्कुल हमारे सामने आया। कई लोगों ने हमें मैसेजेस किए, कई लोगों ने हमें कमेंट्स किए और बताया कि बिल्कुल इस तरह के नाम नहाद खुतबा के जो बयानात थे, उनसे हमारे अकीदों के अंदर तज़ल्ज़ुल आया है, उनसे हमें ये नुकसानात हुए हैं। एक हज़रत ने ये कहा कि हमारे गाँव के अंदर बाकायदा मसाजिद के अंदर शियों के हवाले से दुआएं की जा रही हैं, उनके हवाले से मामलात इस तरह के प्यार मोहब्बत वाले किए जा रहे हैं। तो इस अंदाज से लोगों को और लोगों के ईमानों को ख़तरे पर पेश किया, और उसके बाद अब जो ये जंग लगी हुई है, इस पर भी इनके बयानात वो पुराने भी चलाए गए और नए बयानात भी चलाए गए। उनका भी हमने रद्द किया कि ये कोई तरीक़ाकार नहीं है। आप कोई सियासी शख्सियत नहीं है, कोई आप जनरल कर्नल नहीं हैं, कोई आप वज़ीर आज़म नहीं हैं, कोई आप इस तरह की हैसियत नहीं रखते कि लोग आपके बयान को फ़कत सियासी नहज पर रखें और सियासी तौर पर ही लें और उसमें दीन के मामलात को ना दाखिल करें और दीनी अकीदतों को दाखिल ना करें। ऐसा नहीं है, बल्कि आपकी हैसियत आलिम होने की है, एक मुबल्लिग होने की है, एक ख़तीब होने की है। तो जब आप एक मुबल्लिग हैं, ख़तीब हैं, आलिम हैं, तो आपके बयान को लोग इसी अंदाज से लेंगे और उसके अंदर अकीदतों को दाखिल करेंगे, अपनी दीनी मोहब्बत और मुरव्वत के मामलात को भी दाखिल करेंगे और इस तरह के बदमज़हबों से मेल जोल बढ़ाएंगे। और क्या से क्या मामलात होंगे, ये हर ज़ी शऊर बेहतर जान सकता है। तो इसमें हमने ये बात भी की थी कि ईरान जो है वो कोई उम्मत मुस्लिमा की जंग नहीं लड़ रहा, बल्कि उसके अपने ज़ाती मफादात हैं, अपने ज़ाती मकासद हैं, और वो इस अंदाज से जो है वो अपना दिफा करने के लिए मामलात कर रहा है। लेकिन ये लोग मानने के लिए तैयार नहीं थे, कहते नहीं जी ये तो उम्मत की जंग है, ये उम्मत की लड़ाई है, उन 80,000 बच्चों का बदला लिया जा रहा है जिनको मार दिया गया और हमें नोहा भी ना करने दिया गया, माअज़ल्लाह। तो इस तरह की बातें करके उनकी नीयतें ये मौलवी जो है वो डिसाइड कर रहे थे कि उनकी नीयत ये है, वो उम्मत मुस्लिमा की जंग लड़ रहे हैं। उनके ज़हन में भी ये नहीं है, उनके वहम व गुमान में भी ये नहीं है कि हम फ़लस्तीनियों का बदला ले रहे हैं या बैतुल मक़दस को हासिल करने के लिए हम ये मामलात कर रहे हैं, उनके वहम व गुमान में भी नहीं है। लेकिन ये मौलवी चूँकि नीयतों से भी वाकिफ़ हैं और इन्होंने ऐसी दूरबीनें और खुर्दबीनें फिट की हुई हैं कि ये उनके जो निजी मामलात आपस में तय पा रहे होते हैं, ये वो भी सुन रहे होते हैं और देख रहे होते हैं, और इन्होंने ये जान लिया कि ये बिल्कुल फ़लस्तीन के बच्चों का बदला लेने के लिए ईरान खड़ा हुआ है। तो इन्होंने ये मामलात इस अंदाज से किए और तरह तरह के इन्होंने बयानात दागे, मुसलमानों के ईमानों को ख़तरे पर पेश किया। लेकिन अब इनके मुंह पर कालक थोप दी गई है। ईरान ने जो अपना 10 निकाती एजेंडा अमेरिका के सामने रखना है, वो बिल्कुल मंजर आम पर आ चुका है। बड़े बड़े जो न्यूज़ प्लेटफॉर्म हैं वो उनको बिल्कुल वाज़े तौर पर लिख रहे हैं, बता रहे हैं। तो वो आप जाकर सर्च कर सकते हैं, जियो न्यूज़ के ऊपर भी है और दीगर भी जो अथेंटिक प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर वो 10 निकाती एजेंडा मौजूद है, जो 11 अप्रैल को पेश किया जाएगा। अब अमेरिका उसको एक्सेप्ट करे ना करे, हमारी गर्ज इससे नहीं है कि अमेरिका एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। हमारी गर्ज इस बात से है कि ईरान के मकासद क्या थे, ईरान ने किस बात पर यह जंग छेड़ी हुई थी। तो अब इन मौलवियों के बकौल तो होना तो ये चाहिए था कि जो ही हम वो 10 निकाती एजेंडा देखते, उसको पढ़ते, तो पहला नुक्ता ये होना चाहिए था कि इसराइल जो है वो फ़लस्तीन से अपनी फौजें उठा ले, फ़लस्तीन को बिल्कुल आज़ाद कर दिया जाए, बैतुल मक़दस मुसलमानों के हवाले कर दिया जाए। बैतुल मक़दस जो है ये मुसलमानों का किबला अव्वल है, यहाँ पर यहूदियों का कोई काम नहीं, यहाँ पर किसी और का कोई काम नहीं बनता। इस तरह का पहला नुक्ता लिखा होगा। फिर दूसरा नुक्ता ये लिखा होगा कि फ़लस्तीनियों के जितने घर जो हैं वो शहीद हुए हैं उनको घर बना कर दिए जाएं, जितना उनका नुकसान हुआ है, चले जानी नुकसान तो उसकी भरपाई नहीं की जा सकती, लेकिन माली नुकसान की भरपाई चूंकि मुमकिन है तो उनके माली नुकसान की भरपाई की जाए। इसी तरह फ़लस्तीन के अंदर से तमाम की तमाम अफवाज उठा ली जाएं और उनको जो है उनका खिता वापस किया जाए। फिर उसके बाद अपनी कोई बीच में रखता कि जी अबनाए हुर्मस की जो है वो मामलात हमारे हवाले किए जाएं, उसके अंदर जो है वो दखल अंदाजी ना की जाए और दीगर इस तरह की शराइत भी रख देता, तो वो बंदा कहता कि चलो यार देखो पहले 10 तो उन्होंने
فلسطین کی بات کی، فلسطین کے بچوں کی بات کی، فلسطین کے مظلوموں کی بات کی، اب انہوں نے اگر اپنی بات بھی کر دی ہے تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ ہر بندے کو اپنے تحفظات کی بھی فکر ہوتی ہے، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن آپ ان 10 نکاتی ایجنڈے کے اندر دیکھ لیں، کہیں بھی فلسطینی کی ذرا برابر بھی بات نہیں ہے۔ فلسطین تو دور کی بات، کسی فلسطینی مسلمان کی بات نہیں ہے، کسی فلسطینی شہید اور اس کے بچے کی بھی بات نہیں ہے۔ چاہے جائے کہ ان کے معاملات اور ان کے خون کے بدلے لیے جائیں اور یہ امت کی لڑائی قرار دی جائے اس کو، ساری ان کی اپنی ذاتیات ہیں کہ ابنائے ہرمز کے اوپر جو امریکہ اپنی دھونس جمانا چاہ رہا تھا اس کو ختم کیا جائے، اور دیگر اس طرح کے معاملات۔ ایران کا جتنا نقصان ہوا ہے امریکہ اس کی بھرپائی کرے گا، اور بھائی فلسطین کدھر گیا؟ فلسطین کے معاملات کدھر گئے؟ فلسطین کے وہ 80,000 بچے کدھر گئے جن پر ان کو جو ہے وہ نوحہ کرنے کا شوق چڑھا ہوا تھا؟ وہ شہداء کدھر گئے؟ وہ فلسطین کے ٹوٹے ہوئے گھر کدھر گئے؟ وہ مظالم کدھر گئے؟ اب یہاں پر ساری چیزیں بھول گئی، اور یہ 10 نکاتی ایجنڈا ان کو دیکھ کر بھی ان مولویوں کو شرم نہ آئی کہ خدارا اب تو بیان ریکارڈ کروا دو کہ ہم نے جو ہمارے سے بے وقوفی ہوئی تھی کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جی کھوتا بھی دلتیاں مار کے آ جائے گا، ہم اس کو کہیں گے واہ واہ کھوتیا کام کیتا ہی، تو ہم اس کو بھی شاباش دیں گے۔ یہ تو پھر جو ہے وہ ایران جو ہے وہ لڑ پڑا ہے، اگر کوئی کافر ملک بھی ہوتا تو ہم اس کو بھی شاباش دیتے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہاں پر اب تو شرم آ جانی چاہیے کہ ہمیں اپنے وہ بیانات واپس لے لینے چاہیے کہ کل کو ہم اللہ اور اس کے رسول کو کیا منہ دکھائیں گے، رسول اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے کہ حضور آپ کی پیاری زوجہ اما عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بکواس کرنے والوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا ہم نے اعلان کیا تھا، ہم نے آپ کے پیارے پیارے صحابہ کرام علیہم رضوان پر گالم گلوچ کرنے والوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا تھا، ہم نے قرآن پاک کو ناقص بتانے والوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا تھا، ہم نے جو ہے وہ مولا علی کو تمام انبیاء سے افضل قرار دینے والوں کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا تھا۔ اور خدارا اب تو شرم کر جاؤ، اب تو اس امت پر رحم کھاؤ، اب تو اپنی ان باتوں سے باز آ جاؤ۔ یہ جو تمہارے اپنے تخمینے تھے یہ کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو خاک میں ملایا، حبام منصورہ ہو گئے۔ اور اگر بالفرض یہ جو 11 اپریل کو 10 نکاتی ایجنڈا پیش ہونے جا رہا ہے، اب اگر وہ اس کو چینج کر دیتے ہیں اور پہلے نمبر پہ بھی فلسطین کو لے آتے ہیں، اور یا پھر انہوں نے اس چیز کا اظہار کیا تھا جب جنگ شروع کی تھی، اس وقت ایران نے اظہار کیا تھا کہ یہ جنگ فقط فلسطینیوں کے لیے ہے، بیت المقدس کے لیے ہے، تب بھی ہم ان کے ساتھ کا اس انداز سے اعلان نہیں کر سکتے، ہم ان کے حوالے سے اس طرح کے بیانات نہیں دیں گے ہرگز جس سے لوگوں کے ایمان خطرے میں پڑیں۔ میرے ان جملوں پہ غور کیا جائے، میرے یہ جملے انتہائی اہم ہیں۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کا بیان کبھی بھی ہم نہیں دیں گے جس سے لوگوں کے ایمان خطرے میں پڑیں، لوگ جو ہیں وہ ہر طرح کے بیریئر کو کراس کر کے اور تمام مذہبی پابندیوں کو کراس کر کے تمام مذہبی حدود کو پھیلانگتے ہوئے ان لوگوں کے ساتھ ہم نوالا ہم پیالہ ہو جائیں۔ ہم کبھی بھی اس طرح کا بیان نہیں دیں گے، ہم اس طرح کا عمل نہیں کریں گے جس سے لوگوں کے ایمان خطرے میں پڑیں۔ ہم بالکل وہی اپنا موقف رکھیں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں عطا فرمایا، جو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم فرمایا، ہم وہی اپنا موقف رکھیں گے کہ دو ظالم آپس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایک دوسرے پر مسلط کر دیتا ہے ان کے اعمال کی وجہ سے، تو ہمارے لیے کیا ہے؟ ہمارے لیے بس یہی حکم ہے کہ ہم سائیڈ پہ کھڑے ہو کر دیکھیں کہ یہ کس انداز سے آپس میں لڑ رہے ہیں، اور ہم یہ دعائیں کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کو ہمیشہ غالب رکھے، اسلام کو کبھی بھی مغلوب نہ ہونے دے۔ اب اسلام غالب آئے، چاہے مسلمانوں کی کاوش سے یا کسی کافر و مرتد کی کاوش سے غالب آئے، یہ اللہ کی مشیت ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے کہ اللہ اپنے دین کا کام کبھی فاجر سے بھی لے لیتا ہے تو فاجر کو تھپکی نہیں دی جائے گی، اس کی پیٹھ کو تھپتھپایا نہیں جائے گا، اس کو اٹھا کر جو ہے وہ لوگوں کے سامنے اس طرح پیش نہیں کیا جائے گا کہ لوگ اس کی اقتداء شروع کر دیں، لوگ اس کے پیچھے چلنا شروع کر دیں، اور لوگ اس سے اس انداز سے محبت کے معاملات رکھیں کہ الامان والحفیظ، لوگوں کے ایمان خطرے میں پڑ جائیں۔ تو اس طرح کے بیانات بالکل شریعت مطہرہ کے مطابق نہیں ہیں، ہم ان سے بائیکاٹ کرتے ہیں، کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور اس طرح کے بیانات کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسلام کے مطابق اپنے خیالات کو، اپنے معاملات کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔